इश्क आतिश از قلم सादिया राजपूत। सिगरेट पीता आदमी हो या धुआं छोड़ता रेल का इंजन, दोनों दिखने में एक से लगते हैं। नूरुल हुदा ने चौंक कर सर उठाते हुए इसे देखा तो कहने लगी, मैं आपको सिगरेट पीने से मना नहीं करती, मगर मेरे सामने सिगरेट पीने की कोई ज़रूरत नहीं, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं, सिगरेट बुझा दीजिए। अचानक ही इसके लहजे में जो इस्तेहकाक आया था, इसे खुद भी उसका एहसास नहीं हुआ था। लेकिन नूरुल हुदा ने न सिर्फ महसूस किया बल्कि उन्हें अच्छा भी लगा था। ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए उन्होंने सिगरेट एस्ट्रे में बुझाया। और कोई हुक्म? उनकी बात पर उसे लगा वो कुछ ज़्यादा ही बोल गई है, तो फौरन माजरत करने लगी, सॉरी, मैं आमतौर पर इस अंदाज से बात नहीं करती, मगर मुझे सिगरेट से बहुत चिढ़ है। कोई बात नहीं, तुम मुझसे हर अंदाज में बात कर सकती हो। वो बदस्तूर मुस्कुराते हुए बोले तो मलिहा नज़रअंदाज करते हुए सूटकेस में से एक बड़ा सा पैकेट निकालने लगी। वो फौरन बोले, इसे मैं खुद रख लूँगा, तुम रहने दो। वो इसे छोड़कर परफ्यूम की बोतल निकालकर ड्रेसिंग टेबल पर रखने लगी। नूरुल हुदा ने वो पैकेट निकाला और इसे रखने वार्डरोब की तरफ आए। उसी वक्त बाबा जान दरवाज़ा बजाकर अंदर आ गए। आइए बाबा जान। नूरुल हुदा ने जल्दी से सब छोड़ छाड़ कर बेड पर सामान हटाकर उनके बैठने की जगह बनाई। क्या बात है, तुम इतनी सुबह जाग गए, नींद नहीं आई? नींद तो आ गई पर आँख जल्दी ही खुल गई। फ्लाइट में सोता जो रहा था, शायद इसीलिए। अब आगे क्या इरादा है? क्या जॉब करोगे? नहीं, मेरा इरादा है बिजनेस शुरू करूं। क्यों नहीं? वो खुश होकर बोले, तुमने इस बारे में कुछ सोचा है? क्या बिजनेस करोगे? कुछ प्लान्स तो हैं, मगर मेरा ख्याल है पहले यहाँ की मार्केट को सर्च कर लूँ। ठीक कह रहे हो, मगर आते ही काम में लग जाने की ज़रूरत नहीं, कुछ दिन आराम करो, फिर इन मामलात पर गौर करना। वैसे अब तुम आ गए हो तो सारी जिम्मेदारियाँ भी तुम्हें ही उठानी होंगी। सफ़र की थकन उतार लो, फिर मैं तुम्हें ज़मीनों का हिसाब किताब भी समझा दूंगा। बल्कि अगली बार नवाब शाह जाते हुए मैं तुम्हें भी साथ ले जाऊंगा। बाबा जान प्लीज़, ज़मींदारी वगैरह में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं। वैसे तो मैं आपके साथ जा सकता हूँ और जाऊंगा भी, लेकिन हिसाब किताब वाला मामला आप अपने हाथ में ही रखिए। नूरुल हुदा बड़ी इनकिसारी से बोले। बाबा जान हंसे और कहने लगे, मज़हर फारूकी का बेटा कहता है इसे ज़मींदारी से दिलचस्पी नहीं। ये तो कमाल ही हो गया। भाई जी पक्के ज़मींदार थे। मियाँ जी की ज़िंदगी में ही फसलों की बवाई कटाई का काम उन्होंने अपने ज़िम्मे ले लिया था। फिर वो अचानक ही संजीदा हो गए। दिलचस्पी की बात की है तुमने। मुझे भी ज़मींदारी से दिलचस्पी नहीं थी और ना है। भाई जी जब तक थे मैंने कभी मुड़कर भी ज़मीनों की तरफ नहीं देखा, मगर बाप दादा की निशानियाँ खुद से अलग भी तो नहीं की जा सकती। मलिहा नूरुल हुदा के बगैर तो सामान सेट कर नहीं सकती थी और नूरुल हुदा बाबा के साथ बातों में मगन थे। वो कुछ देर तो खड़ी उनकी बातें सुनती रही, मगर जल्द ही बोर हो गई। बाबा जान बेड पर बैठे थे और नूरुल हुदा उनके सामने जिस जगह खड़े थे, मलिहा की तरफ उनकी पुश्त थी। वो उनकी नज़रों में आए बगैर कमरे से निकल सकती थी। इसने हाथ में पकड़ी चीज़ें आहिस्ता से ड्रेसिंग टेबल पर रखी और नामहसूस अंदाज में दरवाजे की तरफ बढ़ गई। बाहर जाने के लिए वो जैसे ही नूरुल हुदा के पीछे से गुजरी, बिल्कुल अचानक ही उन्होंने पलट कर इसकी नाजुक कलाई अपनी गिरफ्त में ले ली। कहाँ जा रही हो? वो गड़बड़ाई, फिर संभल कर बोली, अपने कमरे में। कोई काम है या आराम करना चाहती हो? दोनों में से कोई बात नहीं। तो कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, बैठ जाओ। उनके लहजे में अपने आप इस्तेहकाक आ गया था और फिर फौरन ही अपनी बात कहकर वो मलिहा का हाथ छोड़ते बाबा जान की तरफ मुड़ गए थे, जैसे जानते थे कि मलिहा हर हाल में उनके हुक्म की तामील करेगी। मलिहा ने भी उनका हक जताना महसूस किया था, मगर इसे बिल्कुल भी बुरा नहीं लगा और पास ही रखे सोफे पर वो बैठ गई। नूरुल हुदा और बाबा जान एक बार फिर अपनी बातों में लग गए और वो फिर से बोर होने लगी, मगर इसने दोबारा बाहर जाने की कोशिश नहीं की, क्योंकि वो जान गई थी कि वहाँ एक शख्स ऐसा था जो इसे पूरी जान से महसूस कर रहा था।
ملیحہ نے واقعی سوچ لیا تھا کہ وہ دوبارہ لائبریری نہیں جائے گی، مگر اس دن جو کتاب اس نے ایشو کرائی تھی وہ تیسرے دن ہی واپس لے آئی۔ لائبریری کے اندر قدم رکھتے ہی اس نے محتاط نظروں سے ہر طرف کا جائزہ لیا، اور جب وہ نظر نہیں آیا تو مطمئن سی ہو کر کتاب واپس کر کے باہر آ گئی۔ اچھا ہوا جان چھوٹ گئی اور مجھے خود پر جبر بھی نہیں کرنا پڑا۔ دل ہی دل میں خوش ہوتی سیڑھیاں اترتے ہوئے اس نے پتھریلی روش پر قدم رکھا اور ٹھٹک کر رک گئی۔ روش کے ساتھ لگی درختوں کی قطار میں وہ سامنے ہی ایک درخت کے سائے میں کھڑا بازو لپیٹے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ملیحہ کو رکتے دیکھ کر وہ چلتا ہوا اس کے پاس آ گیا۔ 2 دن پہلے میں نے آپ سے کہا تھا، امید ہے آپ نے اس بارے میں کچھ بھی نہیں سوچا ہوگا۔ ایسے بولا جیسے اسے شرمندہ کرنا چاہتا ہو۔ ملیحہ ایک پل کو شرمندہ ہو بھی گئی، مگر فوراً ہی سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، آپ یا تو پاگل ہیں یا دیوانے۔ ملیحہ کے چینے کے جواب میں وہ شرارت سے بولا، اتنا بڑا راز آخر آپ کو کس نے بتا دیا؟ میرے وجدان نے، وہ کہہ کر بے نیازی سے دوسری طرف دیکھنے لگی۔ سچ کہہ رہی ہیں؟ وہ بول کر ہنسا۔ کیا مطلب؟ وہ بالکل نہیں سمجھی، مگر جواب دینے کے بجائے وہ ہنستا ہی رہا۔ وہ الجھن بھرے انداز میں اسے ہنستا ہوا دیکھتی رہی۔ اپنی کہی بات کو سوچا تو بھی ایسا کوئی لطیفہ سمجھ نہیں آیا جس پر وہ یوں ہنس رہا ہو۔ میں نے ایسا کیا کہہ دیا جو آپ یوں ہنس رہے ہیں؟ زبردستی اپنی ہنسی روک کر اس نے ملیحہ کو دیکھا اور کہا، میرا نام وجدان مصطفیٰ ہے۔ ملیحہ کو فوراً ہی اس کے ہنسنے کی وجہ سمجھ آ گئی۔ وہ ایک بار پھر دل ہی دل میں فل اسپیڈ سے اسے گالیوں سے نوازنے لگی، اور میں پاگل بھی ہوں اور دیوانہ بھی۔ کس لیے ہوں شاید یہ بتانے کی ضرورت نہیں۔ ملیحہ نے سر کو جھٹکا اور آگے بڑھ گئی۔ کیا آپ آرام سے بیٹھ کر میری بات سن سکتی ہیں؟ اس کی آواز پر ملیحہ رکی تو وہ منت بھرے انداز میں گویا ہوا، بس 5 منٹ، زیادہ وقت آپ کا لوں گا نہیں۔ اب ملیحہ نے ذرا دھیان سے اس کا چہرہ دیکھا، شکل سے تو سلجھا ہوا پڑھا لکھا نظر آ رہا تھا۔ ملیحہ نے سوچا بات سن لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، شکل سے تو شریف آدمی لگتا ہے، اگر میں طریقے سے سمجھا دوں تو ہو سکتا ہے دوبارہ پریشان نہ کرے۔ سوچتے سوچتے وہ سیڑھیوں پر جا بیٹھی۔ وہ پینٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالے اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، کیا میری یہ شرط شرعیاً قانون جائز ہے؟ بالکل نہیں۔ ملیحہ نے بولنے میں 1 سیکنڈ کی دیر نہیں لگائی تو پھر اس نے پوچھا، پھر یہ کہ ایک چیز ہوتا ہے معاشرہ، اور جس معاشرے میں آپ اور میں رہتے ہیں وہاں راستے میں بیٹھ کر شادیوں کے فیصلے نہیں کیے جاتے۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ اس نے بھی پل بھر کی تاخیر کے بغیر تائید کی۔ ایسا کریں، مجھے اپنا ایڈریس دے دیں، اور کل یہی بات میرے پیرنٹس آپ کے گھر جا کر آپ کے پیرنٹس سے کریں گے، تب تو آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ آپ بات سمجھنا ہی نہیں چاہتے۔ وہ چڑ کر بولی، جب میرے بابا مجھ سے پوچھیں گے کہ میں آپ سے کہاں ملی تو کیا کہوں گی کہ راستے میں روک کر آپ نے مجھے پرپوز کیا اور میں نے ہاں کر دی۔ آپ میں کچھ سینس ہے کیا؟ مجھے معلوم ہے یہ ٹھیک نہیں، مگر میں نے خود بھی نہیں سوچا کہ میرے ساتھ کبھی ایسا ہوگا۔ کیا کوئی بھی شخص یقین کرے گا کہ مجھے محبت ہو گئی ہے؟ وہ بھی ایسی لڑکی سے جسے میں نے پہلے کبھی دیکھا بھی نہیں تھا، جس کا نام تک نہیں جانتا میں۔ اگر کچھ دن پہلے کوئی مجھ سے کہتا کہ راستے میں کسی لڑکی کو روک کر اسے شادی کے لیے مناؤ، تو میں کسی قیمت پر ایسا احمقانہ کام کرنے کے لیے راضی نہیں ہوتا، مگر اب میں یہ سوچ رہا ہوں۔ یہ سب بہت عجیب ہے، مگر کیا ان عجیب باتوں کو سوچنے کے بجائے آپ صرف میرے بارے میں نہیں سوچ سکتی؟ وہ ملیحہ کے پیچھے بنی عمارت کو دیکھ کر بول رہا تھا جیسے اس سے مخاطب ہو، دھیمی مگر مضبوط آواز میں، نرم لہجے کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر بولتا۔ بلا شبہ اس کی آواز میں تسخیر کر لینے کی طاقت ہے۔ ملیحہ قائل ہو گئی۔ وجدان اب ملیحہ کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ آپ کا جواب ہاں میں ہونا چاہیے۔ وہ ایک پل کو رکا پھر بولا، آپ اگر چاہیں تو انکار بھی کر سکتی ہیں، آپ کو حق ہے۔ بس اتنی سی درخواست ہے کہ کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے بس ایک بار میرے بارے میں سوچ لیجیے گا۔ میری زندگی آپ کے فیصلے سے جڑی ہے۔
भला मैं किसी अजनबी के बारे में क्यों सोचूं? वो बेमुरव्वती से बोली। अजनबी ही सही, मगर क्या आप अपने 24 घंटों में से एक पल भी मुझे नहीं दे सकती? वो इसी तरह से बोला कि मलिहा ने घबरा कर सर झुका लिया तो वो पुरमुश्तगी से मुस्कुराया। और मैंने अपने दिन रात आपको दे दिए हैं। ना मैं आपके सिवा कुछ सोच सकता हूँ, ना आपके सिवा कुछ सोचना चाहता हूँ। बहुत चाहा था मैंने कि आपकी चाहत ना करूँ, मगर अब कर बैठा हूँ तो मुझे खुद पर कोई इख्तियार ही नहीं है। न जाने वो क्या कशिश है जो मुझे आपकी तरफ खींचती है और मैं खींचा चला आता हूँ। मलिहा ने सर उठाकर देखा तो वो सर झुकाए सरगोशियाँ कर रहा था, मगर ये सरगोशियाँ भी इतनी वाज़े तो थीं कि इनके कान के लौ सुर्ख हो गई। मुझे इसकी बात माननी ही चाहिए थी। अब उसे अपनी गलती का एहसास हो रहा था। उसने सोचा उठकर भाग जाए, मगर वजदान सामने ही खड़ा था। हाथ पकड़कर रोक लिया तो मुझे इसकी बात माननी ही नहीं चाहिए थी। अब इसे अपनी गलती का एहसास हो रहा था। इसने सोचा उठकर भाग जाए, मगर वजदान सामने ही खड़ा था। मगर हाथ पकड़कर रोक लिया तो वो स्किन कलर के सूट पर ओढ़े मैरून दुपट्टे का कोना मुट्ठी में जकड़े फरार के इम्कानात पर गौर कर रही थी कि तभी वजदान नाराज़गी से बोला, आप हमेशा यही करती हैं ना? क्या? बेसाख्ता वो बोली, यही कि जब बात आपके फैसले की आए तो फरार की राहें ढूंढ लें। ये क्या कह रहे हैं? इसने घबरा कर सोचा। मैं जो भी कह रहा हूँ ठीक कह रहा हूँ। वो जैसे मलिहा की सोच को सुन रहा था। आप फैसला करने से डरती हैं? फैसला तो फिर भी बड़ी चीज़ है। आपको तो राय का इजहार भी मुश्किल लगता होगा। मेरी कोई राय हो तो इजहार भी करूँ, वो नरूठेपन से दिल में बोली। और ये तो नामुमकिन है कि आपकी कोई राय ही ना हो। मलिहा ने चौंक कर इसे देखा। आपके पास दिमाग है, सोच है, तो राय भी रखती होंगी। हाँ, ये अलग बात है कि आप अपनी सोच को ही छुपा लें, जिस तरह अपने जज्बात छुपा लेती हैं। अब ये तो कोई नहीं कह सकता कि आपके जज्बात ही ना हों। जब महसूसात हैं तो जज्बात अपने आप ही उभर आएंगे। चलो, अगर हों भी तो किसी को क्या परवाह है। एक और तल्ख सी सोच उभरी। किसी और को ना सही, आपको तो अपने जज्बात की परवाह करनी चाहिए। वो रिसान से समझा रहा था। जज्बात ही तो रूह का अक्स होते हैं और इंसान की शिनाख्त महज वजूद से नहीं की जा सकती। पता नहीं क्यों मुझे लगता है कि आपने खुद को महदूद कर लिया है। अपनी ज़ात के गिर्द खींचे हुए ही इस हिसार को तोड़ डालिए, क्योंकि कोई और तो शायद इस हिसार को पार कर ही ना पाए, मगर आप खुद इस हिसार को पार नहीं कर पाएंगी। मलिहा को अपने सामने खड़े शख्स से खौफ आने लगा। मेरा भी चेहरा पढ़, मेरे भी हालात बता। मलिहा ने तो ऐसी कोई फरमाइश नहीं की थी, मगर वजदान इतनी फुर्सत से इसे पढ़ रहा था जैसे ख़ास तौर पर इसी काम से आया हो। वो घबरा कर खड़ी हो गई। ये मेरे बारे में इतना कुछ कैसे जानता है? क्या मेरे चेहरे पर लिखा है? सोचते हुए गैर महसूस अंदाज में मलिहा ने अपने चेहरे को छुआ। वजदान से उसकी ये हरकत भी छुपी न रह सकी। वो मुस्कुराता हुआ बोला, आपका चेहरा आपका दोस्त है। ये आपके बारे में किसी को नहीं बताता। इसे खामोश देखकर वो कहने लगा, पूछेंगी नहीं मुझे आपके बारे में ये सब किसने बताया? वो अब भी खामोश रही तो वजदान ने झुककर इसकी आंखों में देखा। आपकी आंखों ने। आप जितना चुप रहती हैं ये इतना ही बोलती हैं। बस सुनने वाला होना चाहिए। मलिहा ने फौरन ही पलकें गिरा लीं तो वो उसकी घबराहट को महसूस करके बात बदल गया। आपने मुझे लाइब्रेरी में हर तरफ तलाश किया। अगर बालकनी में देख लेती तो आपकी तलाश ख़त्म हो जाती। मलिहा को याद आया, लाइब्रेरी में तो बालकनी भी थी और उस दिन इसने वजदान की तलाश में हर तरफ देखा था, लेकिन बालकनी की तरफ उसका ध्यान ही नहीं गया। आप किताब पढ़ा करती हैं और मैं आपको एक बात कहूँ, मैंने आपसे पहले कभी किसी को नहीं देखा और आपको तो लगता है हिफ्ज़ कर लिया है, मगर क्या आपको पता है आपकी आंखों से आपकी रूह तक सीधा रास्ता है। आपकी उठती गिरती पलकों को देखते हुए मैंने वो रास्ता खोज लिया है। अब आप चाहे कुछ भी कर लें, मगर मुझे खुद तक पहुंचने से रोक नहीं पाएंगी।
وہ چیلنج نہیں کر رہا تھا، مگر ملیحہ کو اتنا ہی برا لگا۔ اتنا سب کہنے کے باوجود آپ مجھے سمجھا نہیں سکے کہ آخر میں آپ سے شادی کیوں کروں؟ نہیں، وہ کہنے لگا، پوچھنا ہے تو یہ پوچھیں کہ میں آپ سے شادی کیوں کروں گا؟ وہ ملیحہ کی آنکھوں میں جھانکتا 2 قدم آگے آ گیا۔ اس کی سیاہ مقناطیسی آنکھوں کی کشش نے ملیحہ کو گمسم سا کر دیا۔ کیوں؟ وہ اتنی ہلکی آواز میں بولی کہ وجدان نے شاید سنا بھی نہیں ہوگا۔ کیونکہ جب سے میں نے آپ کو حفظ کیا ہے، خود کو بھول گیا ہوں۔ جب وہ جان گئی تھی کہ اس کے لہجے میں تسخیر کر لینے کی طاقت ہے تو یہ کیوں نہ مانی کہ وہ اسے تسخیر کرنے آیا تھا۔ وہ لاؤنج میں آئی اور بنا کسی طرف دیکھے سیدھی اپنے کمرے میں جانے کے لیے دوسرے دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ ملیحہ، ملیحہ! اپنا نام سن کر وہ پلٹی۔ لاؤنج کے صوفوں پر بابا جان اور ملک ناصر آمنے سامنے بیٹھے تھے اور ٹیبل پر شطرنج کی بساط بچھی تھی۔ بیٹی ذرا ہمارے پاس تو آؤ، اسے آواز دینے والے ملک ناصر اب اسے بلا رہے تھے۔ پاس جا کر اس نے سلام کیا، جس کا جواب دے کر وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولے، جیتی رہو، ادھر بیٹھو میرے پاس۔ انہوں نے ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے پاس بٹھا لیا۔ کہاں سے آ رہی ہو؟ لائبریری سے۔ پر اتنی گمسم کیوں ہو؟ نہیں انکل، آپ کو یوں ہی لگ رہا ہے۔ اس نے تردید کرنا چاہی۔ یوں ہی تو نہیں، کچھ الجھی ہوئی تو ہو بیٹا۔ ہم نے تو سوچا تھا کہ نور الہدیٰ آ جائے گا تو ہماری گڑیا بھی ہنسنا بولنا سیکھ جائے گی، پر لگتا ہے ابھی تک بھائی سے دوستی نہیں ہوئی۔ ابھی نور الہدیٰ کو آئے بس 2 ہی دن تو ہوئے ہیں، اتنی جلدی کیا دوستی ہوگی؟ اس کی طرف سے بابا جان بولے، یہ بات بھی صحیح ہے۔ وہ ہنسے۔ ملک انکل میں جاؤں؟ موقع دیکھتے ہی اس نے پوچھا، اور انہوں نے فوراً اجازت دے بھی دی۔ ہاں بیٹی جاؤ۔ وہ اٹھنے لگی تو اظہر فاروقی نے اس سے کہا، ملیحہ چائے بھجوا دینا اور ذرا جلدی۔ جی بابا جان۔ وہاں سے اٹھ کر کچن کی طرف سے گزرتے ہوئے اس نے بہادر کو چائے کا کہا اور اپنے کمرے کی طرف آ گئی۔ وہ نیچے سے ہی دیکھ چکی تھی کہ اس کے کمرے کے دروازے کے دونوں پٹ کھلے ہوئے تھے اور وہ حیران سی کمرے میں آئی تو اس نے نور الہدیٰ کو اپنے اسٹوڈیو میں دیکھا۔ وہ اس طرف چل پڑی۔ نور الہدیٰ ایک کینوس ہاتھ میں پکڑے دیکھ رہے تھے۔ آہٹ پر اس کی طرف دیکھ کر مسکرائے۔ ملیحہ کو بالکل توقع نہیں تھی کہ وہ اس کی غیر موجودگی میں اس کے کمرے میں آ جائیں گے، مگر انہیں جیسے پرواہ نہیں تھی۔ کہنے لگے، تم نے بتایا نہیں کہ تم پینٹنگ کرتی ہو، اور نہ کبھی بابا جان نے ذکر کیا۔ یہ بات برائے بات تھی، بھلا جواب میں وہ کیا کہتی؟ وہ بھی جواب کے لیے نہیں رکے۔ ویسے تمہیں پینٹر بنانے میں میرا بڑا ہاتھ ہے۔ وہ کیسے؟ یوں ہی اس نے پوچھا۔ وہ کینوس رکھ کر اس کی طرف مڑے۔ وہ ایسے کہ میری اسکول کی کاپی کتابوں پر تم نے جی بھر کر پریکٹس کی ہے۔ پتہ ہے تم 2.5-3 سال کی تھیں جب میرے بیگ سے کتابیں نکال کر تم نے کلر پینسل سے ان پر آڑی ترچھی لکیریں کھینچنا شروع کی تھی، اور ایک بار تو تم نے میرے پورے جرنل پر مارکر سے نشان بنا دیے تھے۔ ٹیچر سے ڈانٹ تو پڑی ہی، ساتھ میں سزا بھی ملی، اور پورا جرنل دوبارہ بنانا پڑا تھا، وہ الگ۔ اتنے سالوں بعد بچپن کی ایک حرکت پر وہ شرمندہ ہو گئی۔ ہاں مجھے یاد ہے، امی نے مجھے بہت ڈانٹا تھا، مگر غلطی پوری طرح سے میری نہیں تھی۔ میں آپ کے سامنے بیٹھ کر ہی آپ کی کتابیں خراب کیا کرتی تھی، لیکن آپ نے مجھے کبھی نہیں ٹوکا۔ خجالت مٹانے کو بولی، تو ٹوکتا بھی کیسے؟ ایک بار کہیں منع کیا تھا تو تم رونا شروع ہو گئی۔ میں ٹیچر کی ڈانٹ تو سن سکتا تھا، تمہارے آنسو کیسے برداشت کرتا؟ سچ کہوں، جب کبھی تم روتی تھی تو میرا دل چاہتا تھا میں بھی زور زور سے رو۔ وہ ہنستے ہوئے مزے سے بولے، اور ان کے انداز پر ملیحہ بھی ہنس پڑی۔ تمہارے شوق بھی عجیب ہوا کرتے تھے۔ گرمیوں کی دوپہر کو ضد کرتی کہ میں تمہیں سائیکل پر بٹھا کر لمبی سیر کراؤں۔ آئس کریم کی فرمائش سردیوں کے لیے مخصوص تھی۔ مجھے تو تمہارے دانتوں کو صحیح سلامت دیکھ کر حیرت ہو رہی ہے۔ بچپن میں تم جس رفتار سے کینڈیز اور چاکلیٹس کھاتی تھیں، مجھے یقین تھا بڑے ہونے تک تمہارے منہ میں ایک دانت بھی نہیں بچے گا۔ اور یاد ہے کس طرح تم میرے کاندھوں پر چڑھ کر کہانی سننی ہے کہ رٹ لگاتی تھی۔ بچے رات کو سونے سے پہلے کہانی سنانے کی فرمائش کرتے ہیں، لیکن تمہیں صبح جاگنے کے بعد کہانی سننے میں مزہ آتا تھا۔ ہاں یاد ہے،
ان کی باتوں پر بے تحاشا ہنستی ملیحہ ہنسی کے بیچ میں بولی، اور یہ بھی یاد ہے کہ مجھے کہانی سناتے سناتے آپ سو جاتے تھے اور پھر دیر سے اسکول جانے پر ٹیچر سے ڈانٹ بھی پڑتی تھی، اور پتہ ہے میں یہ سب جان بوجھ کر کیا کرتی تھی۔ ملیحہ نے ایک پرانے راز سے پردہ اٹھایا۔ نور الہدیٰ نے آنکھیں سکیڑ کر اسے گھورا۔ تم جان بوجھ کر مجھے ڈانٹ پڑواتی تھی؟ ہاں، وہ ان کے گھورنے سے بالکل متاثر نہ ہوئی۔ جب امی مجھے ڈانٹتی اور آپ فوراً مجھے سپورٹ کرتے، میری سائیڈ لیتے تو مجھے اچھا لگتا تھا، لیکن شروع میں ڈر بھی جاتی کہ اب آپ مجھے ڈانٹیں گے یا کم از کم دوبارہ مجھے کہانی نہیں سنائیں گے۔ مگر آپ مجھے ڈانٹے بغیر روز کہانی بھی سنا دیتے تو میں کوئی کچھ نہ کہے، اس لیے میں سب کچھ خود پر لے لیتا اور تم اس بات کا مزہ لیتی تھی۔ انہیں جیسے واقعی صدمہ ہوا تھا۔ ہاں، مگر میں پھر یہی کہوں گی کہ غلطی صرف میری نہیں تھی، آپ نے ہی مجھے سر چڑھا رکھا تھا۔ میں آپ کی شہ پر شرارتیں کیا کرتی تھی، وہ بھی صرف آپ کے ساتھ۔ پھر آپ کے جانے کے بعد میں نے سبھی شرارتیں چھوڑ دیں، اور امی بھی تو کہا کرتی تھیں نور الہدیٰ نے ہی ملیحہ کو بگاڑ رکھا ہے، اور میں سچ مچ ہی بگڑ جاتی اگر آپ لندن نہ چلے گئے ہوتے۔ ہاں، ساری برائی میرے سر ڈال دو، میرے جانے سے تمہاری جان چھوٹ جائے گی، مگر وہاں کتنے دن تمہیں یاد کر کے میں اداس رہا، کچھ اندازہ ہے تمہیں؟ بار بار فون کرتا کہ تمہاری آواز سن لوں، مگر ہر بار جواب ملتا ملیحہ بات نہیں کرنا چاہتی۔ وہ تو میں آپ سے ناراض تھی نا، اس نے آہستہ سے کہا۔ وہ کیوں بھلا؟ نور الہدیٰ حیران ہوئے۔ کتنے آرام سے مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے، یہ بھی نہیں سوچا میرا کیا ہوگا؟ امی تو ہمیشہ بیمار ہی رہتی اور بابا جان کبھی بھی بہت دنوں کے لیے گھر نہیں رہے۔ میرا سارا وقت بس آپ کے ساتھ ہی تو گزرتا تھا۔ مجھے آپ کے چلے جانے پر بہت غصہ آیا، اسی لیے جب آپ کا فون آتا تو میں چھپ جاتی تھی۔ اتنی لمبی ناراضگی کہ پھر سالوں تک بات ہی نہیں کی۔ وہ شکوہ کر رہے تھے۔ ایسا تو نہیں تھا کہ کبھی بات ہی نہیں کی، فون تو میں بھی کیا کرتی تھی۔ ہاں، سال میں ایک بار۔ ایسی بھی کیا ناراضگی تو بس شروع کے کچھ مہینوں تک ہی تھی، مگر پھر بہلنے کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بھول بھی گئی تھی۔ بھلا تب میری عمر ہی کیا تھی، 6 یا شاید 7 سال۔ بہت جلدی اجنبی ہو گئے تھے آپ، اسی لیے آپ سے فون پر بات نہیں کر پاتی تھی۔ جانتا تھا تم مجھے بھول چکی ہو۔ وہ اچانک ہی سنجیدہ ہو گئے۔ ملیحہ کو اچانک احساس ہوا کہ وہ جان بوجھ کر اس کے بچپن کے حوالے سے بات کر رہے تھے، اور اسے پتہ بھی نہیں چلا کہ کس طرح باتوں باتوں میں وہ ان سے بے تکلف ہو گئی تھی۔ فرینڈز، انہوں نے اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھایا تو ملیحہ نے بلا تعامل ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ آلویز اینڈ فار ایور۔ انہوں نے پل بھر کو اس کا ہاتھ تھام کر چھوڑتے ہوئے ایک پیکٹ اٹھا کر اس کی طرف بڑھایا۔ یہ وہی پیکٹ تھا جو ملیحہ اس دن ان کے سامان میں دیکھ چکی تھی۔ پرانی دوستی کی نئی شروعات کے لیے انہوں نے مسکرا کر اسے دیکھتے ہوئے کہا تو اس نے بھی ایک مسکراہٹ کے ساتھ پیکٹ ان کے ہاتھ سے لے لیا۔ تھینک یو ہادی بھائی۔ او گاڈ، وہ بے پناہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے بولے۔ کان ترس گئے تھے اس طرز تخاطب کو سننے کے لیے۔ وہ خجل سی ہو گئی۔ کھلے دروازے پر بہادر کی دستک پر دونوں ہی ادھر متوجہ ہوئے تھے۔ کہیے بہادر صاحب، آپ کو کیا کہنا ہے؟ نور الہدیٰ کے اس طرح بولنے پر وہ کچھ شرما سا گیا اور کہنے لگا، بی بی صاحب کے لیے سمیرہ بی بی کا فون ہے۔ وہ فوراً ہی کھڑی ہو گئی۔ سمیرہ تمہاری فرینڈ ہے؟ ہاں، اس نے کہا، پھر خیال آنے پر بتایا، لیکن میری کزن بھی ہے، افتخار ماموں کی بیٹی۔ اچھا، انہوں نے کہا، اور وہ جھٹ پٹ فون سننے کے لیے کمرے سے نکل گئی۔ رات عشاء کی نماز پڑھ کر ملیحہ اپنی ڈائری لیے بیلکنی میں آ گئی۔ جن کی نگاہ جسم کے پار جا سکتی ہو، وہ بھی دل سے آگے احساس تک پہنچ کر رک جاتے ہیں۔ مگر وجدان مصطفیٰ عجیب شخص ہے، روح کی باتیں کرتا ہے، اور باتیں بھی ایسی کہ سنو تو دل چاہے سنتے ہی جاؤ۔ پر میری دعا ہے کہ میں وجدان مصطفیٰ سے دوبارہ کبھی نہ ملوں۔ مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھ سے سب کروا لے گا جو میں کبھی کرنا نہیں چاہتی، جسے کرنے کی مجھ میں ہمت بھی نہیں ہے۔ اپنے دل کو تھپکتے اور سوچتے ہیں کہ تتلیوں کے پروں پر کہانیاں لکھ کر بچائیں کیسے انہیں دھوپ کی تمازت سے۔ وجدان کے ساتھ ہوئی اس دوسری ملاقات کو 2 مہینے ہونے والے تھے۔
مگر ملیحہ نے اس دوران ایک بار بھی لائبریری کا رخ نہیں کیا تھا۔ اسے یقین تھا کہ وہ ابھی بھی اسی درخت کے نیچے کھڑا ہوگا جہاں اس روز وہ اسے چھوڑ آئی تھی۔ وہ لاکھ انکار کرتی مگر یہ سچ تھا کہ وہ اسے ڈسٹرب کر گیا تھا۔ اس کے دل کے دروازے تو بند ہی رہے مگر وہی دل میں اس ادا سے آیا جیسے سورج کی روشنی بند دروازوں کی جھریوں سے گزر کر اندر کے منظر کو روشن کر کے اپنے ہونے کا اعلان کر دے۔ ملیحہ کی حالت اس نادان جیسی تھی جو انعیا ہوتے مناظر سے صرف نظر کر کے ہتھیلیاں آنکھوں پر رکھ لے، پر جب اجالے نے بند پلکوں میں راستہ بنا لیا تو تڑپ کر وہی ہتھیلیاں آسمان کی طرف اٹھیں کہ سورج کو ہی ڈھانپ لیں۔ وجدان مصطفیٰ کے وجود سے پھوٹتی روشنی نے جب پہل ملیحہ کی آنکھوں کو چھوا تو اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور پھر اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ اس کی بے خبری میں اس کے آس پاس کتنا اجالا بکھر گیا، اور جب معلوم ہوا تو وہ اندیشہ محبت سے گھبرا اٹھی۔ عجب سی حالت ہو گئی تھی اس کی، بیٹھے بیٹھے چونک جاتی، بولتے بولتے رک جاتی، چپ ہو جاتی ایک دم، اور جب کچھ سمجھ نہیں آتا تو نور الہدیٰ کے پاس پہنچ جاتی۔ اظہر فاروقی نے ملیحہ میں آئی ان تبدیلیوں کو محسوس بھی نہیں کیا تھا، لیکن نور الہدیٰ نے نہ صرف ان تبدیلیوں کو محسوس کر لیا تھا بلکہ وہ ٹھٹک بھی گیا۔ ملیحہ کا بے اختیار اپنی طرف آنا انہیں چونکا گیا تھا۔ انہیں اسٹڈی میں بیٹھے کام کرتے ہوئے بہت رات ہو گئی۔ انہوں نے وال کلاک کو دیکھا جو 12 بجا رہا تھا، پھر باقی کام کل نپٹانے کا سوچ کر وہ پیپر سمیٹنے لگے۔ تبھی ملیحہ آ گئی، چائے کے 2 کپ ٹرے میں لیے۔ اس نے ٹرے ٹیبل پر رکھی اور خود بھی ایک چیئر پر بیٹھ گئی۔ تم تو جلدی سو جاتی ہو، آج ابھی تک کیسے جاگ رہی ہو، اور چائے بھی 2 کپ بنائی ہے، کیا ساری قسمیں آج ہی توڑ دو گی؟ نیند نہیں آ رہی ہادی بھائی، اس نے شکایت کی، مگر مجھے تو نیند آ رہی ہے اور میں تو بس اب سونے جا رہا تھا۔ وہ چھیڑنے کو بولے اور وہ چھڑ بھی گئی۔ آپ کوئی سونے نہیں جا رہے بلکہ میرے ساتھ چائے پئیں گے اور باتیں کریں گے۔ وہ اسے دیکھ کر بولے، زبردستی ہے؟ ہاں ہے تو، اس نے صاف گوئی سے کہا، مگر صرف آپ کے ساتھ۔ جیسے تمہاری مرضی۔ انہوں نے کپ اٹھا لیا اور گھونٹ بھر کر کہا، افتخار ماموں آئے تھے؟ ہاں، کپ ہونٹوں سے ہٹا کر اس نے کہا، لیکن آپ تو اس وقت گھر پر نہیں تھے۔ سڑک سے اندر آتے ہوئے میں نے ان کی گاڑی گیٹ سے نکلتے دیکھی تھی۔ انہوں نے کہا تو ملیحہ سر ہلاتے ہوئے بتانے لگی، ان کے ساتھ ماموں منیر بھی تھے، وہ دونوں مجھے لینے آئے تھے۔ کیوں؟ انہوں نے یوں ہی پوچھ لیا۔ میں نے بتایا تھا نا 25 نومبر کو سمیرہ اور آفاق بھائی کی شادی ہے، سب رشتہ دار اکٹھے ہو چکے ہیں، کل لاہور سے خالہ بھی آ جائیں گی، تو ماموں نے سوچا مجھے بھی آ کر لے جائیں۔ پھر تم گئی کیوں نہیں؟ بابا جان نے منع کر دیا کہ جا کر رہنے کی کیا ضرورت ہے، شادی میں بھجوا دیں گے، اس میں بھلا ضرورت کا کیا چکر، تمہارے سب کزن آئے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ تھوڑا انجوائے کر لیتی، اور یہ آفاق بھی تمہارا کزن ہی ہے نا؟ انہوں نے پوچھا۔ منیر ماموں کے بڑے بیٹے ہیں، اس دن کارڈ دینے بھی تو آئے تھے، پھر تو تمہیں ضرور جانا چاہیے، تمہارے 2 کزنز کی شادی ہے۔ مگر بابا جان نے منع کیا ہے، اس نے سر جھکا کر کہا۔ تم جانا چاہتی ہو؟ وہ جھک کر اس کا چہرہ دیکھ رہے تھے، اس نے کوئی جواب ہی نہ دیا۔ کچھ دیر اسی طرح جھکی پلکوں کو دیکھ کر انہوں نے اس پر سے نظریں ہٹا لی۔ اب وہ دراز میں رول کیے ہوئے چارٹس نکال رہے تھے۔ پھر ایک چارٹ کھول کر انہوں نے ملیحہ کے آگے رکھا، یہ دیکھو، یہ گارمنٹ فیکٹری کا نقشہ ہے، ادھر پروڈکشن ہے، یہ سپروائزر کا آفس اور اس طرف آگے جا کر ورکر کے کوارٹرز ہیں۔ وہ نقشے پر کئی جگہ انگلی سے نشاندہی کرتے جا رہے تھے۔ کیسا لگا؟ اچھا ہے؟ وہ نقشے کو دیکھتے ہوئے مختصر بولی۔ نور الہدیٰ نے باقی کے 2 چارٹس بھی کھول کر پہلے سے کھلے چارٹ پر برابر رکھ دیے، اور یہ دونوں آفس کی بلڈنگ کے نقشے ہیں۔ 2 آفس بنوائیں گے؟ اس کے پوچھنے پر نور الہدیٰ مسکرا دیا، نہیں، آفس ایک ہی ہوگا، یہ نقشے 2 الگ انجینئر نے بنائے ہیں، یہ دونوں ہی اتنے اچھے ہیں کہ میں کسی ایک کا انتخاب کرتے ہوئے کنفیوز ہو رہا ہوں۔ ذرا تم بتاؤ ان میں سے کون سا نقشہ زیادہ بہتر ہے؟ ان کی بات پر ملیحہ گڑبڑا گئی۔ میں کیسے بتا سکتی ہوں؟ تم پینٹر ہو اور مجھ سے بہتر ان نقشوں کو سمجھ سکتی ہو۔
मगर पेंटिंग और आर्किटेक्चर में फ़र्क होता है। हादी भाई, सेंटीमीटर नापकर खींची गई लाइनों को समझना मेरे लिए आसान नहीं। इसने अभी गुरेज किया तो नूरुल हुदा कुछ चिढ़ से गए। एक ज़रा सी राय ही तो देनी है मलिहा, और तुम इस कदर हिचकिचा रही हो। और उसने भी तो कहा था आपको राय का इजहार भी मुश्किल लगता होगा। अचानक वजदान का जुमला समात में बाज़गश्त करने लगा। मलिहा ने धीरे से इकरार कर लिया, हाँ, क्योंकि कभी किसी ने मेरी राय पूछी नहीं। नूरुल हुदा ने पल भर को इसे देखा, फिर इसके गाल पर हाथ रखकर इसका चेहरा अपनी तरफ मोड़ा। अब मैं पूछ रहा हूँ। कुछ पल यूं ही खामोशी की नज़र हो गए। फिर मलिहा ने उनके चेहरे से नज़रें हटाकर नक्शों को देखा और कुछ देर गौर करने के बाद एक नक्शा उनकी तरफ किया। नूरुल हुदा ने उस नक्शे को देखा और तौसीफी अंदाज में कहा, और तुम कहती हो तुम्हें सेंटीमीटर नाप कर खींची गई लाइनें समझ नहीं? वो उनकी आवाज़ उनकी बात को अनसुनी करते हुए पूछने लगी, आपने ये नक्शे अभी अप्रूव तो नहीं करवाए? तुमसे इम्प्रूव करवाए बगैर मैं इन्हें अब अप्रोल के लिए कैसे भेज सकता था? चार्ट्स को रोल करके रबर बैंड चढ़ाते, वो सरसरी से अंदाज में बोल रहे थे। मलिहा ने इनकी तरफ देखा और बस देख कर रह गई। अगली दोपहर खाना खाते हुए नूरुल हुदा बाबा जान से कहने लगे, मैं सोच रहा था आज शाम को मुनीर मामू की तरफ चला जाऊं। खैरियत? उन्होंने पूछा। कुछ लीगल मामलात पर मशवरों की ज़रूरत आन पड़ी है, फिर कंपनी की रजिस्ट्रेशन के पेपर भी बनवाने हैं। मुनीर मामू वकील हैं, सोचा इनसे ही बात कर लूं। इनसे ज़्यादा काबिल एतमाद और कौन हो सकता है। ठीक कह रहे हो, बाबा जान ने कहा। नूरुल हुदा मजीद बोले, आजकल उनके घर में शादी की तैयारियां चल रही हैं, तो मेरा ख्याल है वो ऑफिस तो जा नहीं रहे होंगे, घर पर ही बात हो सकेगी। और अरे मलिहा, तुम भी साथ चलो ना। वो ऐसे बोले जैसे बोलते हुए अचानक याद आया हो। मलिहा नवाला चबाना भूलकर उन्हें देखने लगी, जो खुद भी नवाला मुंह में रखकर सोचते हुए अंदाज में बोल रहे थे, बल्कि एक काम करो, साथ में बैग भी तैयार कर लेना। शादी में 2-4 दिन ही तो रह गए हैं, सब रिश्तेदार भी आ चुके होंगे, तुम भी कुछ दिन के लिए रह आओ। मलिहा के हलक में नवाला अटक गया। इसने फौरन पानी के गिलास की तरफ हाथ बढ़ाया, मगर नूरुल हुदा अनजान बने अपने ही कहे जा रहे थे, आज मैं तुम्हें छोड़ आऊँगा और वलीमे के अगले दिन मैं तुम्हें लेने आ जाऊँगा। ठीक है। मलिहा ने अब बाबा जान की तरफ देखा, जो इस सारी बातचीत से लाताल्लुक़ नज़र आ रहे थे। नूरुल हुदा खाना खा चुके थे। हाथ साफ करके उठते हुए बोले, शाम को 5 बजे तक बिल्कुल तैयार रहना। ये तो वो भी समझ रही थी कि वो याद दहानी इसे नहीं, बाबा जान को करवाई जा रही है, मगर बाबा जान ने कोई ऐसी बात नहीं की, तो वो इत्मीनान से टेबल से उठ गए। अब मलिहा के लिए भी खाना खाना मुश्किल हो गया। फिर जैसे ही बाबा जान खाना ख़त्म करके उठे तो वो नूरुल हुदा के कमरे की तरफ भागी। नूरुल हुदा लाइट ऑफ करके सोने के लिए लेट गए थे। मलिहा आंधी तूफान की तरह कमरे में आई और लाइट्स ऑन करके इनके बेड पर चढ़कर बैठ गई। नूरुल हुदा उठकर बैठते हुए बोले, क्या बात है, अभी आप नीचे क्या कह रहे थे? गो वो उसकी बात का मतलब समझ गए थे, फिर भी मासूम बनकर बोले, शाम 5 बजे तैयार रहना। उन्होंने अपने अल्फाज दोहराए, मगर बाबा जान ने मना किया था। कब? वो अब भी बन रहे थे, वो तो कुछ बोले ही नहीं, खामोशी से खाना खाते रहे। उफ़ो, मैं अभी की बात नहीं कर रही, कल बाबा जान ने मामू को मना कर दिया था, रात को बताया तो था। इसे उलझे देखकर वो संजीदा हो गए। कल मना किया था, आज तो नहीं, बस तुम जाने की तैयारी करो। मगर बाबा जान को कितना बुरा लगेगा, इनके मना करने के बाद आपको ऐसी बात नहीं कहनी चाहिए थी। बुरा क्यों लगेगा भाई? वो हैरत से बोले, कल जब मामू तुम्हें लेने आए तो क्या मैं घर पर था? नहीं। क्या बाबा जान को पता है तुमने मुझे उनके आने के बारे में बताया था? नहीं। तो फिर उन्हें बुरा क्यों लगेगा, जबकि वो जानते हैं कि मैं कुछ नहीं जानता। मैं तो यूं ही बातों बातों में एक बात कह रहा था। इन्हें अगर मना करना होता तो मना कर देते, सिंपल। तो आपने धांधली की है। इनकी चालाकी समझकर वो हैरत से आंखें फाड़ कर बोली, मुझे नहीं पता था कि लंदन वाले इतने बेईमान होते हैं। मगर ये भी तो देखो, लंदन वाले बेईमानी भी किस कदर ईमानदारी से करते हैं। वो ढिठाई से बोलकर हंसे, क्या खाक ईमानदारी है, शर्म तो नहीं आती झूठ बोलते हुए? सीधे
दोज़ख में जाएंगे। इसकी मलामत का नूरुल पर कोई असर ही ना हुआ। बोले, ठीक है चला जाऊंगा, मगर अब तुम यहाँ से जाओ, मुझे सोना है। रात भी तुमने मेरी नींद बर्बाद की थी। उसे जाने का कहकर वो आराम से लेट गए, मगर मलिहा हिली भी नहीं। अब उसे एक नई परेशानी शुरू हो गई थी। मगर हादी भाई, अगर मैं चली गई तो घर का ख्याल कौन रखेगा और आप दोनों कैसे रहेंगे? नूरुल ने सर पे से चादर हटाकर इसे देखा, फिर कोहनी के बल उठते हुए कहा, घर का ख्याल रखने के लिए मुलाजिम हैं, और मैं और बाबा बच्चे नहीं हैं जो तुम्हारे बगैर रह नहीं सकेंगे। लेकिन खाना पकाने के लिए भी तो कोई होना चाहिए। बाबा जान को नमक मिर्च अपनी पसंद की ही खानी होती है, और आप भी रात को देर से घर आते हैं। तुम्हारा असिस्टेंट बहादुर है ना, भला वो किस मर्ज की दवा है? मलिहा तब कर बोली, वो किसी मर्ज की दवा नहीं है, बल्कि खुद ला इलाज मरीज है। 3 टाइम मुझे इसके सामने खाना रख कर कहना पड़ता है, बहादुर साहब कुछ खा लीजिए वरना फौत हो जाएंगे। उसने इस तरह से कहा कि नूरुल हुदा हंसने लगे और हंसते हंसते बोले, गुलबानो भी तो है, वो सब संभाल लेगी। और फिर 1 हफ्ते की ही तो बात है। फिर एकदम रोब से बोले, अब उठो, निकलो यहाँ से। उन्होंने हाथ पकड़ के इसे बेड से उठा दिया, मगर वो घूमकर वापस बैठती कहने लगी, हादी भाई ऐसा करते हैं, आज जाने के बजाय 2 दिन बाद मेहंदी के दिन रहने चली जाऊंगी। फिर वलीमे में तो आप आएंगे ही, तो आपके साथ ही वापस आ जाऊंगी। उसे अब तक जोर तोड़ में उलझा देखकर वो गहरी सांस भरते उठ बैठे। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं और बाबा जान तुम्हारे बगैर रह नहीं पाएंगे? आखिर एक ना एक दिन तुम शादी करके भी तो चली ही जाओगी। एक पल वो उनकी बात पर शर्माई, फिर ढीठ बनकर बोली, मेरी शादी हो गई तो आप कौन सा कमाने बैठे रहेंगे? देख लीजिएगा, मेरे जाने के बाद आपकी बेगम आकर मुझे रिप्लेस कर देंगी। बहुत बोलने लगी हो, मगर मजीद में तुम्हारी कोई बात नहीं सुन सकता। मुझे सोना है। लेकिन हादी भाई, वो फिर से कुछ कहने लगी तो नूरुल हुदा चादर फेंक कर बिस्तर से उठे और इसे बाजू से पकड़कर बाहर की तरफ ले जाते बोले, तुम्हारे जितने भी लेकिन वेकिन हैं, अगर मगर हैं, उनका जवाब मैं शाम में दूंगा। और अगर तुमने 5 बजे से पहले मेरे कमरे में कदम भी रखा तो तुम्हें ऐसी जगह छोड़कर आऊँगा कि कभी चाहकर भी वापस नहीं आ सकोगी। इसे कमरे से बाहर छोड़कर वो वापस अंदर मुड़े तो मलिहा भी हादी भाई बात सुने कहती इनके पीछे आई, मगर वो दरवाज़ा धाड़ करता इसके मुंह पर बंद कर चुके थे। मलिहा ने मुक्का बनाकर दरवाजे पे मारने के लिए उठाया, मगर फिर खुद ही हाथ गिराकर मुंह बनाती कमरे में आ गई। कमरे में आकर इसने अपना बैग तैयार किया, फिर शाम के लिए कपड़े निकालकर प्रेस किए। ठीक 5 बजे वो तैयार होकर नूरुल हुदा के कमरे के दरवाजे पर दस्तक दे रही थी। इनकी आवाज़ पर वो दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गई। नूरुल हुदा ब्लैक ड्रेस पैंट पर ब्लैक ही शर्ट पहने, गले में मैरून और दूसरी ब्राउन डॉट्स वाली टाई लटकाए ड्रेसिंग के सामने खड़े थे। इसे देखकर बोले, मलिहा ज़रा बताना तो दोनों में से कौन सी टाई ज़्यादा सूट करेगी? बैग वहीं साइड में रखते हुए वो उनकी तरफ देखकर बोली, आप हर बात में मेरी राय लेना ज़रूरी क्यों समझते हैं? उन्होंने दूबदू जवाब दिया, और तुम हर बात में बहस करना क्यों ज़रूरी समझती हो? इसने सर झटका, फिर 2 कदम आगे आकर एक निगाह इनके सीने पर डाली और जाकर अलमारी में से कुछ ढूंढने के बाद इनकी तरफ आ गई। फिर इनके गले से दोनों टाइयाँ निकालकर हाथ में पकड़ी ऐश ग्रे कलर की टाई इनके गले में बांधने लगी। गैर इरादी तौर पर नूरुल हुदा की निगाह इस पर टिक गई। वो इस वक्त सफ़ेद रंग के जारजेट के शलवार पर शेफून की कमीज पहने सफ़ेद शेफून का ही दुपट्टा कांधे पर फैलाए खड़ी थी। कानों में सफ़ेद मोतियों के आवेजे थे, आंखों में काजल की पतली सी लकीर और होंठों पर नेचुरल शेड की लिपस्टिक लगाकर बाल कमर पर खुले छोड़ रखे थे। कभी कभी ऐसा होता था कि नूरुल हुदा उसे देखते देखते एक पल को सब कुछ फरामोश कर बैठते थे, जैसे अभी उन्हें कुछ होश नहीं रहा। टाई की नॉट लगाकर कॉलर सही करते हुए मलिहा उनकी तरफ देखकर यूं ही मुस्कुराई तो नूरुल हुदा फौरन संभले और मुड़कर आईने में टाई ठीक करने लगे, मगर आईने में भी उनकी निगाह मलिहा के अक्स पर थी। तुम सफ़ेद रंग मत पहना करो। इनकी आवाज़ पर मलिहा हैरत से मुड़कर बोली, क्यों? इस रंग में तुम इतनी प्यारी लगती हो कि डर लगता है कहीं तुम्हें नज़र ना लग जाए। हादी भाई, वो ऐसे बोली जैसे कह रही हो क्या बेकार की बात कर रहे हैं। 1 मिनट, इसे रुकने का कहकर नूरुल हुदा ने दराज से कैमरा निकालकर
आंखों पर लगा लिया। ये क्या कर रहे हैं? नूरुल हुदा ने कैमरा नीचे करते हुए कहा। तस्वीर खींच रहा हूँ, मगर मुफ्त में नहीं खींचूंगा, बदले में एक मुस्कुराहट मिलनी चाहिए। और मलिहा फौरन ही मुस्कुरा उठी। इसकी मुस्कुराहट को हमेशा के लिए कैद कर लिया उसने। फिर वो बाबा जान के कमरे की तरफ आ गए। वो दरवाजे की तरफ ही मुतवज्जा थे। नूरुल हुदा से ये एक कदम पीछे आती मलिहा ने उन्हें दरवाजे की तरफ देखते पाया तो घबराकर नूरुल हुदा का हाथ थाम लिया। नूरुल हुदा ने इसके हाथ को अपनी मजबूत गिरफ्त में ले लिया और हल्के से झटके से इसे अपने करीब कर लिया, इतना कि इसका शाना नूरुल हुदा के बाजू को छूने लगा। ये सारी कार्रवाई बड़े ही गैर महसूस अंदाज में हुई थी, फिर भी बाबा जान की अकाबी निगाहों से छुपी ना रह सकी। बेटी और भतीजे के इस इत्तेहाद को देखकर एक अनोखा ख्याल अचानक ही उनके जहन में आया। नूरुल हुदा मलिहा को साथ लिए इनसे 2 कदम के फासले पर रुक कर बोले, हम दोनों बस जा ही रहे थे, आपको अल्लाह हाफिज कहने आए थे। वो अभी तक इसी ख्याल के जेरे असर थे, जेरे लब मुस्कुरा दिए। नूरुल हुदा इनकी मायने खेज मुस्कुराहट का मतलब तो ना समझे, पर इसे गनीमती ख्याल करते हुए अल्लाह हाफिज कहकर पलट गए। मलिहा ने भी झट से अल्लाह हाफिज बाबा जान कहा और इनके साथ हो ली। नूरुल हुदा को ध्यान भी नहीं रहा कि कमरे से निकलते वक्त भी मलिहा का हाथ इनके हाथ में था और बाबा जान ने बाहम थामे उनके दोनों हाथ देखते हुए अपने ख्याल को फैसले में बदल दिया था।